अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गर्मी वाला धनिया जो कि गंदम की कटाई के बाद हम काश्त करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि ये लाखों रुपए की आमदन देता है। और अगर हम इसका एक आपको बता दें कि नहीं ये 10 लाख देता है, ये 15 लाख देता है, ये 6 लाख देता है, ये 5 देता है, इस तरह कह दें तो ये झूठ होगा। ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसमें मार्केट में से क्या कमाते हैं, क्या वो हम उन्हीं चीज़ों पे अभी बात करेंगे। लेकिन अगर हम ये कह दें कि नहीं जी नहीं इसमें से बचता ही कोई नहीं है, ये 5, 10, 20 हज़ार रुपया, 50 हज़ार रुपये इसमें से बचता है, तो ये भी झूठ है। ऐसी कोई बात नहीं है। ये बिल्कुल ये रिस्की है, ये रिस्क होता है। इसमें ये भी चांसेस होते हैं कि आपकी मुकम्मल फसल ख़त्म हो जाए और उसमें से आपको 1 टका ना बचे। इसमें यह भी चांस है कि आपकी 2 कनाल एकड़ में से 2 कनाल बचें, 4 कनाल बचें, 6 कनाल बचें। ये भी चांस है कि आपका मुकम्मल एकड़ का एकड़ बच जाए। और ये भी चांसेस इसमें हैं कि आप गर्मी वाला धनिया आपका इतने ज़्यादा वो प्रोडक्शन दे जाए कि जितना आप सर्दी में भी नहीं ले सके थे। ये भी इसमें चांसेस होते हैं। ठीक है, अब आगे मार्केट की बात। मार्केट में से आप कितने पैसे कमाते हैं, इस चीज़ पे तो मैं आगे चल के बात करता हूँ। लेकिन मेरा दिल ये है कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप शुरू से लेके कौन सा बीज कितना डालना चाहिए, ज़मीन की तैयारी वगैरह, खाद कितना, बीज कौन सा, और एंड तक मार्केट में कितने पैसे हम कमा सकते हैं, ये हर चीज़ पे हम बात करें। तो वीडियो से जुड़े रहें। अगर मैं किसी सवाल पे आपका कोई ऐसा सवाल हो जिसका जवाब ना दे पाऊँ तो आप कमेंट में पूछ लें या मेरे फ़ोन नंबर पर रब्ता करके मेरे से इस मुतल्लिक़ आप सवाल जवाब कर सकते हैं। अच्छा दोस्तों, अब इसकी काश्त का ये जो आप प्लाट देख रहे हैं मेरा, ये मैंने 1 अप्रैल पे इसकी काश्त की है। अप्रैल चूँकि इस साल बहुत ठंडा था, बारिशें हो रही थी, तो मैंने सिर्फ 20 किलो बीज एकड़ में डाला। हालांकि हम 25 से 28 किलो भर के 25 से 30 किलो के दरमियान अप्रैल वाली काश्त में बीज डालते हैं। लेकिन चूँकि अप्रैल ठंडा था और ठंडा होने की वजह से जर्मिनेशन बीज की अच्छी हो जानी है, इसलिए फिर मैंने ये सोचा कि अगर ज़्यादा डालूँगा, ज़्यादा डालने से दोस्तों ये होता है कि वो तना मोटा नहीं हो पाता। अगर ज़्यादा पास धनिया के पौधे उगे हुए हों, तना मोटा नहीं होता। जब गर्मी और लू चलती है गर्मी के दिनों में, तो वो अंदर से गलना शुरू हो जाता है धनिया। इसलिए प्रॉपर पौधे को एक अच्छा माहौल, हवा, रोशनी चारों तरफ से मिले तो ही मज़ेदार फसल तैयार होती है। अच्छा दोस्तों, जिस दिन मैंने ये काश्त किया उसके तीसरे दिन बारिश हो गई। ठीक है, तीसरे दिन वाली बारिश के 2 दिन बाद फिर बारिश होगी, मतलब 2 बारिशें इस पर हो चुकी हैं। और उसी टाइम पे साथ ही ये धनिया निकलना शुरू हो गया। अब इसका हल क्या होता है, ये भी चलो लगे हाथों ये भी बता दूं कि अगर इस तरह का भी हो जाए कि बारिश उधर से धनिया निकलना शुरू हुआ, उधर से बारिश हो जाए, तो चूँकि ऊपर वाला करंट हो जाती है ज़मीन लेयर, तो उसका फिर हल क्या करते हैं। इसका फिर दोस्तों हल ये होता है कि आपने इस ज़मीन को खुश्क नहीं होने देना। ठीक है, इसको ज़मीन को फिर आप यानी जैसे ही ये वाइट होने लगे खुश्की की वजह से आपने थोड़ा सा भर के पानी देना है ताकि ऊपर तक वतर चला जाए। ऊपर वाली जो जगह करंट होनी है वो नरम रहे ताकि बीज जर्मिनेशन करके बाहर आ सके। लेकिन ये आपने फार्मूला उस टाइम पे लगाना है जब आप ये मट्टी साइड पे करके ये देखें कि नीचे जो पौधे हैं वो बाहर निकलना चाह रहे हैं। अगर आपका बीज अभी तक स्प्राउट ही नहीं किया, उसने फूटा ही नहीं है, तो आप उसको पानी पे पानी चढ़ाई जाएंगे तो बीज गलने का भी ख़तरा होता है। ठीक है, अब दोस्तों गर्मी वाले धनिया के नीचे आपने कम से कम 1 बैग DAP वरना 2 बैग भी आप डाल सकते हैं। 1 बैग DAP मस्ट है, लाजमी है। उसके बाद आपने इसको ऊपर वाली खाद जो है ना, 2 बोरियां यूरिया और 1 पैकेट आपने इसको जिंक का देना। चिलेटेड जिंक दे लें, वो सबसे बेस्ट है। उसकी वजह यह है कि आपने इसको, अगर किसी की 1.5 बैग से लश ग्रीन कलर का हो जाता तो वो 1.5 पे बस कर दे। मतलब आलू वाली ज़मीन है या पावर वाली ज़मीन है तो इसके 1 बैग भी काफ़ी है। अगर हमारा 2 बैग का मकसद ये होता है कि हमने इसका कलर जो है ना वो गहरा सब्ज़ रखना है ताकि मार्केट में से अच्छे पैसे आएँ। ठीक है जी। अब ये दिन कितने लेता है, ये 40 दिनों से लेकर 50 दिन के दरमियान तैयार हो जाता है। ये जो प्लाट आप देख रहे हैं, इसका मैंने बड़ी ईद को टारगेट करके ये लगाया है कि चूँकि बड़ी ईद के दिनों में हर धनिया लगाने वाले बंदे को पता है कि बड़ी ईद पे धनिया अगर तैयार होगा तो उसके बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं अच्छा रेट मिलने के। इसलिए मैंने बड़ी ईद के हिसाब से पूरे 50 दिन पहले रख के मैंने इसकी काश्त कर दी है। तो दुआ करें आप भी, तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह से अच्छे की उम्मीद है। अच्छा दोस्तों, अब इसके बाद ये 1 अप्रैल पे मैंने काश्त की है। आज 20 अप्रैल है जब मैं ये वीडियो अपलोड करने लगा हूँ। तो 20 अप्रैल पे अभी मैंने जाके 20 अप्रैल का मई के पहले हफ्ते में भी 2 एकड़ मैंने काश्त करने हैं। वो भी बहुत ज़्यादा रिस्की काम है, उसमें हर तरह का रिस्क है। अगर तो लग गया तो बहुत अच्छी इनकम हो सकती है, ना लगा तो ये जो 1.5 लाख खर्चा है वो ज़ाया भी हो सकता है।
بعض دفعہ یہ بھی چانس ہوتے ہیں کہ پیسے ہی پورے ہوں، بعض دفعہ جو لگایا ہوتا ہے وہ بھی نہیں واپس آتے. تو بھائیو یہ رسکی ہے اس کا، کیونکہ یہ بے موسمہ جو بھی کام ہوگا وہ رسکی ہوگا. اس لیے اچھا بیج کون سا ہے؟ اکثر دوست بیج پہ آ کے بڑے کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ گرمی والے میں بیج کون سا لگائیں. 2024 کی بات ہے، تب میں نے تھوڑی سی جگہ پہ تجربے کی غرض سے میں نے ہائیبریڈ بیج لگا دیا تھوڑا سا، اور ایک سائڈ پہ میں نے یہ دیسی ایرانی جو ہوتا ہے وہ لگا دیا. اب دیسی اور ایرانی میں کیا فرق ہے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. اچھا جیسے ہی وہ میں نے لگایا تو جو ہمارا دیسی بیج تھا وہ اگ گیا، جو دوسرا تھا وہ اس میں میکسیمم 20 سے 25% بیج اگا اور باقی اگا ہی نہیں. اور جو 20-25% اگا تھا وہ بھی 1-1.5 انچ کا ہو کے پیلا ہو کے تو ڈیڈ ہو گیا ہفتے ڈیڑھ کے اندر ہی. تو اس لیے میں تو کبھی بھی پریفر نہیں کرتا کہ آپ ہائیبریڈ دھنیا لگائیں. ہائیبریڈ میں اتنی پاور نہیں ہے کہ وہ اتنی زیادہ گرمی جو ہماری شدید گرمی ہے پنجاب کی اس کو برداشت کرے. اس لیے دوستو اب ایرانی لگانا ہے کہ دیسی لگانا ہے یہ بات بھی سن لیں، اس میں دوست اکثر آ کے کنفیوز ہو جاتے ہیں. تو دوستو ایرانی اور دیسی ایک ہی بیج کے دو نام ہیں. دھنیا کا جو دیسی بیج ہے اسی کو ہم ایرانی بولتے ہیں، وہی ایرانی بیج بھی وہی ہوتا ہے دیسی بھی. یہ بیج والوں کا دھوکہ نہ دوست کھائیے گا. پچھلی دفعہ مجھے کسی دوست نے بتایا کہ وہ کہہ رہا ہے ایرانی جو ہے وہ 25,000 کو مان ہے اور جو دیسی ہے وہ 18,000 کو مان ہے. تو دوستو یہ اس طرح بعض بیج والے جو دوست ہیں وہ لگ جاتے ہیں، جو جب دیکھتے ہیں کہ اس بندے کو نہیں پتہ تو وہ چھری پھر پھیر دیتے ہیں. اس لیے بچیں. اس سال جو ریٹ ہے میرے پاس یہاں پہ جو بیج کا ریٹ ہے یہ 20 سے 22,000 کے درمیان ابھی چل رہا ہے. ٹھیک ہے جی، من کا. اچھا اب دوستو آپ نے بیج بھی کر لیا سارا کچھ، اس میں کوئی سنڈی کیڑی کا کسی طرح کا کوئی اٹیک نہیں آتا. ہاں گالو کا مسئلہ آ جاتا ہے بعض دفعہ گلنے کا، تو اس کے لیے فنجی سائڈ جو ہے نا وہ آپ سپرے کر لیں. ایک آدھ دفعہ اس کو سلفر بھی نیچے سے فلڈ کر لیں تو کیا بات ہے. باقی مارکیٹ میں اب لاکھوں کی بات ہم کر لیں. دوستو مارکیٹ میں سے لاکھوں جو ہے نا وہ آپ کی مقدر پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. جس طرح کی ہماری مارکیٹ ہے پنجاب کی یا پاکستان کی، اس میں کچھ بھی آپ یقینی نہیں کہہ سکتے. میں کہہ دوں جی آپ دھنیا کے 2 ایکڑ لگا دیں آپ 10-10 لاکھ روپیہ کما لیں گے، تو دوستو یہ بالکل جھوٹ ہوگا، اور جھوٹ بولنے والے پہ تو ویسے ہی لعنت ہے. ٹھیک ہے. اب میں کہہ دوں کہ نہیں میں کسی کو ڈیسائیڈ کر دوں آپ لگائیں گے تو اس میں سے آپ کو بچے گا کچھ نہیں، یہ بھی کسی کا دل آزاری کرنا، کسی کی امید توڑنا، دل توڑنا، یہ بھی بہت غلط ہوگا. اس لیے ہر چیز کو آپ مد نظر رکھیں. آپ اپنا علاقہ دیکھیں، اپنے علاقے کی آب و ہوا دیکھیں. اب جن دوستوں نے گرمیوں میں گندم کے بعد دھنیا لگانا ہے گندم والی زمینوں میں، وہ کم از کم 1 رونی ورنہ 2 رونیاں کر کے اپنی زمین کو پھر جا کے تو دھنیا کاشت کریں. تو اس طرح آپ کی زمین ٹھنڈی ہو جائے گی، چانسز آپ کے زیادہ ہوں گے اس کے بچاؤ کے. اور پھر چونکہ اوپر جتنی زیادہ اوپر گرمی ہوگی آپ نے ان کو ٹانکوں کی بھی سپرے مسٹ ہے. آپ نے NPK کی سپرے، اپنا اس میں سے جو مائکرو نیوٹرینٹس ہیں ان کی سپرے، اور نیچے سے آپ نے کوئی کھادوں کی شکل میں جو کوئی پاور دے کے رکھنی ہے اپنی فصل کو، تاکہ وہ ان میں قوت مدافعت پوری ہو موسم کے ساتھ لڑنے کی. میں اس دفعہ زیادہ پیچھے اس لیے جا رہا ہوں، ابھی ہماری تو زمینیں خالی ہو چکی ہیں گندم سے، لیکن میں مئی کے پہلے 10 دنوں میں اس لیے جا رہا ہوں کہ اس ٹائم پہ بہت کم لوگ ہیں جو دھنیا لگانے کا سوچتے ہیں. اس ٹائم پہ وہی کوئی رسک لیتا ہے جس نے پہلے ان دنوں کا کبھی مزہ لیا وہ پیسے کمائے ہوں. تو اب میں تو اللہ کی سپرد کر کے رسک لینے لگا ہوں. میرے لیے بھی دعا کیجیے گا. تو باقی جو ہوگا، جو مطلب جیسے جیسے چلیں گے پہلے دن سے لے کے آخری دن تک آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا ہر چیز. دعا بھی کیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ جی. اللہ حافظ.